बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आदिल राजा, इनके नाम से कौन वाकिफ नहीं है, ख़ास तौर पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान। और वो बड़ा उनको सपोर्ट भी करते थे, लेकिन नाज़रीन अब बिल्ली थैले से बाहर आ गई है और हर कोई एक्सपोज होना शुरू हो गया। नाज़रीन, आदिल राजा ने इमरान खान की बड़ी बहन अलीमा खान पर सर्जिकल स्ट्राइक कर दी है, जिसके साथ ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की दौड़ें लग गई हैं। और असल हकाइक क्या है, ये तमाम तर तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो काफ़ी ज़्यादा परेशान कुन सूरत हाल का शिकार है। उसकी वजह यह है कि चूंकि मेन लीडरशिप जो है वो जेल में है और इमरान खान जो बात करते हैं वो बाहर आके कोई और तरह की बात की जाती है और नाज़रीन इसी वजह से कुछ मामला जो है वो गड़बड़ हो रहे हैं। अब नाज़रीन, हुआ ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बानी हैं इमरान खान, उनकी बड़ी बहन अलीमा खान जो हैं, उन्होंने कल एक स्टेटमेंट दी थी। बल्कि उन्होंने स्टेटमेंट, उनके जो देवर हैं उन्होंने एक स्टेटमेंट दी थी। उन्होंने कहा कि अगर इन्वेस्टिगेशन करने वाले इदारों को खासतौर पर 9 मई के वाकयात के हवाले से कोई एम्बिग्विटी है या उनको मुश्किल पेश आ रही है तो हम उनकी मदद करने के लिए तैयार हैं। हम जो है वो लिबर्टी चौक से ऑनवर्ड जो है वो उस काफिले को लेके चलते हैं और फिर वहां पे हम जिस तरह से जिस रूट से गए हैं वो सारी की सारी चीजें सामने आ जाएंगी, पता चल जाएगा कि झूठ कहाँ पे और सच कहाँ पे है। और उन्होंने एक बात की और नाज़रीन इसके साथ ही आदिल राजा ने एक ट्वीट किया और ट्वीट में उन्होंने कहा जी मेरी अलीमा खान से बात हुई है। अलीमा खान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं उनको कल एहतजाज की कॉल दे दी है। एक बड़े एहतजाज की, एक रैली की उन्होंने जो है वो कहा है कि उसका ऐलान कर दिया है। नाज़रीन, ये आदिल राजा की जानिब से ट्वीट किया गया और उसके बाद एक भौंचाल सा आ गया और एक बहुत काफी ज्यादा लोग जो है वो रवाबित करने लग पड़े। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चल कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नायब सदर जो इस वक्त हैं, सीनियर नायब सदर, उनकी जानिब से इस बात का ऐलान कर दिया गया है कि आदिल राजा का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। नाज़रीन, आदिल राजा जो है उसके बारे में आपको अच्छी तरह से पता है कि वो बंदा जब इस तरह की खबरें देता है कि जी जो खास तौर पे अग्रेसिव जो लोग हैं उनको ज्यादा सूट करती थी, तो उन्होंने कहना शुरू कर दिया जी ये बंदा बड़ी पेटेंट बात करता है। हम जब भी कोई बात करते थे आदिल राजा के खिलाफ तो उन्होंने कहना नहीं नहीं नहीं, आप लोग जो है वो गलत कर रहे हैं, आदिल राजा बड़ा हक सच का साथ देने वाला बंदा है, वो तो बड़ा जनाब मुजाहिद आदमी है। तो बड़ी बड़ी बातें जो है वो की जाती थी और बाज़ का तो नेगेटिव कमेंट्स जो है वो भी उन कमेंट सेक्शन में किए जाते थे। लेकिन नाज़रीन, अब जो है वो पता ये चला है कि जो आदिल राजा ने ट्वीट किया वो ट्वीट एक डायरेक्ट कॉल है इसकी, एक पुरअमन एहतजाज जो है वो किया जाएगा। हालांकि अलीमा खान के जो देवर हैं उन्होंने एक बात जस्ट जो है वो की थी, ये नहीं कहा था कि जी एहतजाज करने जा रहे हैं। उन्होंने एक वैसे कहा जी इन्वेस्टिगेशन इदारों को अगर मुश्किलात पेश आ रही हैं तो हम आपको बता सकते हैं कि आप आके इन्वेस्टिगेशन करें, देखिए किस जगह का किस जगह से कितना फासला है और इतनी जगह में एक ही बंदा मुख्तलिफ जगहों पे कैसे पहुंच सकता है। यानी सनम जावेद जो है उसका हर जगह के ऊपर यानी जितने भी जगह पे इंसिडेंट हुए हैं 9 मई के वाकयात हैं, हर वाकये के अंदर उसके खिलाफ पर्चा है और उसमें एक जगह पे बंदा जो है वो कैसे इतनी जगहों पे मौजूद हो सकता है। तो इन्वेस्टिगेशन करने वाले इदारे जो हैं वो इन्वेस्टिगेशन अगर उनको मुश्किलात आ रही हैं तो आए हमारे साथ, हम चल के उनको दिखाते हैं कि कितना टाइम लगता है और जो टाइमिंग उसके अंदर FIRs के अंदर लिखी गई है वो क्या है। तो कहने का मकसद उनका ये था। लेकिन बहरहाल आदिल राजा ने कह दिया जी कि एहतजाज की कॉल दे दी अलीमा खान ने, मेरी बात हो गई है उनसे। लेकिन नाज़रीन, अब क्या हुआ कि शांताना गुलजार साहिबा जो है वो सामने आई और उन्होंने कहा कि ये 110% झूठ है, मेरी अलीमा खान से बात हुई है, ऐसी कोई बात नहीं की गई, ऐसा कोई भी उन्होंने कॉल नहीं दी। तो नाज़रीन, आपको याद रहे कि इससे पहले भी इमरान खान भी बात जो है वो बाज़-औक़ात उन्होंने भी की कि ये जो यहाँ पे जो कुछ हुआ है इसकी ना तो तहरीक इंसाफ की जानिब से परमिशन दी गई थी, ना ही उन्होंने इस तरह का कोई ऐलान किया था। ये जो कुछ किया गया है इसको लंदन से डील किया जा रहा है। और नाज़रीन, अब वो भगोड़ा आदिल राजा जो कि बैठ के जो है वो लोगों को लच्छेदार बातों में उलझा देता है और अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ मुंह से जहर उगलना
وہ اس کی فطرت کا حصہ ہے، اور کہتے ہیں کہ جب کسی نے کسی برتن کسی جگہ سے کچھ کھایا بھی ہونا تو اس کو بھی تھوڑا سا پاس ہوتا ہے کہ میں نے کس طرح سے بات کرنی ہے. تو انہوں نے حد ہی خیر مکا دی اپنے سو کالڈ سورسز کے ذریعے، جھوٹی خبریں پھیلا کے لوگوں کے اندر جو ہے وہ بے چینی پیدا کرنے کی کوشش کی انہوں نے، اور اگریشن جو ہے وہ کرنے کی کوشش، اگریسو کرنے کی لوگوں کی کوشش کی. اور ناظرین اس کے بعد جو ہے وہ اس کا کورٹ مارشل بھی ہو گیا اور اس کی پراپرٹی جو ہے اس کو بھی ضبط کر لیا گیا، لیکن اس کے باوجود وہ بندہ باز نہیں آیا. اب ناظرین لندن میں جو بغاوت پہ اکسانے کے حوالے سے اس کا ایک مقدمہ تھا وہ تو خارج ہو گیا، لیکن ناظرین اب یہ ثابت یہ ہو گیا ہے کہ عادل راجہ 2 نمبر بندہ ہے، اور رانگ نمبر جسے آپ کہہ سکتے ہیں، جس طرح سے افواج پاکستان نے کہا، اور اس کے بعد تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے انہوں نے اس بات کا برملا اظہار کیا کہ ان کا تحریک انصاف کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، وہ بندہ انتشار پھیلاتا ہے اور وہ بندہ فسادی ہے. تو اب ناظرین اس چیز کے اوپر مہر تصدیق ثبت ہو گئی ہے کہ علیمہ خان کے ساتھ نہ تو ان کا کوئی رابطہ تھا، نہ علیمہ خان نے کوئی اس طرح کی کال دی، لیکن انہوں نے علیمہ خان کا نام استعمال کر کے ایک جو جھوٹی خبر ہے اس کو انہوں نے ٹویٹ کیا، اور ٹویٹ کر کے انہوں نے بے چینی پھیلائی. اور پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں ان کو اب دیکھیں کہ سارے کے سارے لوگ جو ہے وہ احتجاج کی کال کے حوالے سے جب وہاں پہ پہنچتے تو وہاں پہ دوبارہ کوئی اس طرح کی صورتحال پیدا ہو سکتی تھی، کوئی اور مسائل پیدا ہو سکتے تھے. تو اب جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے اسے بڑے پھونک پھونک کے قدم رکھنے چاہیے، خاص طور پہ ایسے وقت میں کہ جب ان کی مین لیڈرشپ ساری کی ساری جیل کے اندر ہے، اور جو باہر موجود ہیں ان میں سے ہر کوئی اس طرح کی بات کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ اس میں عجیب سے ماحول بنا ہوا ہے. آج شیر افضل مرفت جو ہے ان کی جانب سے کہا گیا جی سابقہ جو پی ٹی آئی حکومت تھی اس کے اندر بڑی کرپشن ہوئی ہے. تو اندازہ لگائیے آپ، جو بھی بندہ بیان دیتا ہے تو بیان دیتے اسے دیکھنا چاہیے کہ اگر کوئی بھی اس میں تھا، وہ کوئی بھی وزیر اعلیٰ تھا، چاہے وہ لوٹا ہو گیا یا دیگر کوئی بھی معاملات ان کے ہوئے، لیکن حکومت تو پاکستان تحریک انصاف کی تھی نا، بانی پاکستان تحریک انصاف عمران خان ہی اس کو لیڈ کر رہے تھے نا. تو ان کو اس طرح کے بیانات دیتے ہوئے سوچ سمجھ کے بات کرنی چاہیے. تو اب جو ہے وہ ناظرین پاکستان تحریک انصاف کے لیے بہت سارے مسائل بنتے ہوئے دکھائی بھی دے رہے ہیں. ممکنہ طور پہ یہ عمران خان اگر جلدی باہر نہیں آتے تو پھر جو ہے وہ ان کے لیے مزید مسائل پیدا ہوں گے، یہ انتشار کا شکار ہو جائیں گے، سارے ایک دوسرے کے خلاف ہیں. اب کوئی کسی کو کہہ رہا ہے جی کہ یہ 2 نمبر ہے، کوئی کسی کو کہہ رہا ہے یہ رانگ نمبر ہے، اور اسی طرح سے یہ سارے جو ہے وہ ایک دوسرے کو پارٹی سے نکالنے کے چکر میں لگے ہوئے ہیں. بہرحال ناظرین اس وقت جو کچھ معاملات چل رہے ہیں یہ معاملات کسی وقت بھی کوئی بڑا پرابلم جو ہے وہ کریٹ کر سکتے ہیں، پارٹی ٹوٹ سکتی ہے، کچھ اور معاملات جو ہے وہ ان کے بن سکتے ہیں. دوسری جانب ناظرین جو پاکستان تحریک انصاف کے لیڈرشپ ہے ان کو خاص طور پہ بڑی اچھی اپروچ رکھنی چاہیے. حماد اظہر ہیں وہ ابھی تک چھپے بیٹھے ہیں، انہوں نے سامنے آ کے کوئی بات ہی نہیں کی ہے. 9 مئی کے واقعات سے آنورڈ جو ہے وہ ان کو گرفتاری کا ڈر ہے تو کبھی وہ پبلک میں نظر نہیں آتے. اسی طرح سے جو دیگر لیڈرشپ ہے اس کو بھی دیکھنا چاہیے کہ ہم نے کارکنان کو کس طرح سے لے کے جانا ہے. ایک منظم قسم کا میکانزم ہونا چاہیے، جس کا دل جو آتا ہے اسی طرح کے بیان بازی شروع کر دیتا ہے، اور اس سے ڈیفینیٹلی پارٹی کو نقصان ہو رہا ہے. ناظرین اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.